फाइनली हुकूमत पंजाब की जानब से आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम का दोबारा से आगाज़ कर दिया गया है। इस मरतबा हुकूमत पंजाब की जानब से 3 कैटेगरी मुतारफ़ करवाई गई हैं। नंबर 1 कैटेगरी के तहत दोस्तों आप 10 लाख रुपए से लेकर 50 लाख रुपए का कर्जा ज़ाती ज़मानत के ऊपर हासिल कर सकते हैं 5 साल के लिए। नंबर 2 कैटेगरी के तहत आप 60 लाख रुपए से लेकर 3 करोड़ रुपए का कर्जा 5 साल के लिए हासिल कर सकते हैं। नंबर 3 कैटेगरी के तहत आप एक्सपोर्ट या SME के लिए 50 मिलियन रुपीज़ तक कर्जा हासिल कर सकते हैं 5 साल के लिए। दोस्तों इस मरतबा हुकूमत पंजाब की जानब से न्यू कारोबार के लिए भी आपको कर्जा दिया जाएगा। अगर आपके पास पहले से कोई कारोबार मौजूद है, आप अपने कारोबार की एक्सपेंशन करना चाहते हैं या उसको प्रॉफिटेबल बनाना चाहते हैं या फिर आप अपने कारोबार को स्टेबल करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आप कर्जा हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा किन शर्त ज़वाबित के ऊपर आपको कर्जा दिया जाएगा, आपने इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, कौन कौन से कागजात की आपको जरूरत होगी, तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, मैं इस वक्त मौजूद हूँ आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे तमाम तर तफसीलात मेरे सामने अवेलेबल हैं जो स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको गाइड की जाएगी। सबसे पहले नंबर पे दूसरी एक चीज़ आप नोट कर लें, हमेशा की तरह हुकूमत पंजाब आपको बिल्कुल सूद के बगैर आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम के तहत कर्जा फराहम कर रही है। सूद की जो अमाउंट है वो हुकूमत पंजाब अदा करेगी, आपने जितने पैसे लेने हैं उतने ही आपने इनको वापस करने होंगे। इसके बाद दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बता दिया है, अगर आप न्यू स्टार्टअप शुरू करना चाहती हैं, न्यू बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कर्जा मिल जाएगा। अगर आपके पास पहले से कोई कारोबार मौजूद है, अगर आप अपने कारोबार की एक्सपेंशन करना चाहते हैं, स्टेबल करना चाहते हैं, अपने कारोबार को प्रॉफिट। दोस्तों हुकूमत पंजाब की जानब से 4 शर्तें लाजमी करार दे दी गई हैं। अगर आप इन 4 शराइत के ऊपर पूरा उतरते हैं तो आप हुकूमत पंजाब से कर्जा हासिल कर सकते हैं बिल्कुल सूद के बगैर बिजनेस मकासद के लिए। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों यहाँ पर उन्होंने शर्त ये रखी है आपकी जो 25 साल से लेकर 55 साल के दरमियान होनी चाहिए। नंबर 2 के ऊपर दोस्तों यहाँ पर उन्होंने शर्त ये रखी है आपका FBR में स्टेटस जो है वो एक्टिव होना चाहिए, आप फाइलर होने चाहिए और आपकी क्लीन क्रेडिट हिस्ट्री होनी चाहिए। ठीक है। इसके बाद दोस्तों नंबर 3 के ऊपर यहाँ पे इन्होंने शर्त रखी है कि आप रेजिडेंट ऑफ पंजाब होने चाहिए और आपका बिजनेस जो है वो सुबह पंजाब के अंदर होना जरूरी है। इसके बाद दोस्तों नंबर 4 के ऊपर यहाँ पे उन्होंने शर्ती रखी है कि आपके पास शनाख्ती कार्ड होना चाहिए और आपका NTN FBR में बना हुआ होना चाहिए। ठीक है। इसके बाद दोस्तों आखिरी नंबर के ऊपर यहाँ पे उन्होंने शर्ती रखी है जिस जगह पे आपका बिजनेस लोकेटेड है वो जगह जो है रेंट के ऊपर है तो उसकी तफसीलात आपके पास होनी चाहिए, रेंट के एग्रीमेंट वगैरह। अगर आपकी जाती है तो उसकी तफसीलात भी आपके पास होनी चाहिए। ठीक है। दोस्तों हम बात करते हैं आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम के तहत आपको कितना कर्जा मिल सकता है और कितनी मुद्दत के लिए मिल सकता है। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बता दिया है हुकूमत पंजाब की जानब से इस मरतबा 3 कैटेगरी मुतारफ़ करवाई गई हैं। नंबर 1 कैटेगरी के तहत दोस्तों आप 10 लाख रुपए से लेकर 50 लाख रुपए का कर्जा ले सकते हैं। ये आपको ज़ाती ज़मानत के ऊपर मिलेगा, शनाख्ती कार्ड के ऊपर आपको मिलेगा, पर्सनल गारंटी के ऊपर। ठीक है। 5 साल के अंदर अंदर आपने इस कर्जे को वापस करना होगा। जब आप अप्लाई करेंगे 5,000 रुपये आपने इसकी प्रोसेसिंग फीस अदा करनी होगी। सबसे ज़्यादा जो कर्जे मंजूर हो रहे हैं वो इसी कैटेगरी के अंदर हो रहे हैं। ठीक है। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर दूसरी कैटेगरी के तहत आपको 60 लाख रुपए से लेकर 3 करोड़ रुपए का कर्जा मिल सकता है। 5 साल के अंदर अंदर आपने कर्जे को वापस करना होगा, 10,000 रुपये आपने इसकी प्रोसेसिंग फीस अदा करनी होगी। तीसरे नंबर के ऊपर दोस्तों एक्सपोर्ट एंड SME की कैटेगरी मुतारफ़ करवाई गई है। इस कैटेगरी के तहत अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो 50 मिलियन रुपीज़ तक आपको कर्जा मिलेगा। इस कर्जे को दोस्तों आपने 5 साल के अंदर अंदर महाना इसके साथ वापस करना होगा, 10,000 रुपये आपने इसकी प्रोसेसिंग फीस अदा करनी होगी जब आपने ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवानी है। अब दोस्तों हम बात करते हैं ग्रेस पीरियड की। ग्रेस पीरियड किसको कहा जाता है? जब आपको कर्जा मिल जाएगा उसके बाद आपने कुछ टाइम के लिए इनको महाना किस्त अदा नहीं करनी, आप अपने कारोबार जो है उसको प्रॉफिट में लाएंगे, मजीद अपने कारोबार को स्टेबल करेंगे। ग्रेस पीरियड जैसे ही आपका खत्म हो जाएगा इसके बाद महाना किस्त के साथ आपने पैसे इनको वापस करना शुरू कर देने हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बता दिया है अगर आप न्यू कारोबार के लिए कर्जा ले रहे हैं तो 6 महीने का आपको ग्रेस पीरियड दिया जाएगा। 6 महीने के अंदर अंदर आपने कोई भी महाना किस्त इनको वापस नहीं करनी। अगर आपके पास पहले से कोई कारोबार मौजूद है उसके लिए आपने कर्जा लिया हुआ है तो फिर आपको 3 महीने का ग्रेस पीरियड दिया जाएगा। 3 महीने के अंदर अंदर आप अपना कारोबार प्रॉफिट में लाएंगे, अच्छे तरीके के साथ चलाएंगे। 3 महीने जैसे ही खत्म हो जाएंगे इसके बाद महाना किस्त के साथ आपने पैसे वापस करना शुरू कर देने हैं। इसके बाद दोस्तों रीपेमेंट की बात करते हैं। जो आपने कर्जा लिया हुआ है आपने महाना किस्त के साथ इनको वापस करना होगा। अगर आप लेट इनको महाना किस्त जमा करवाती हैं तो 1,000 रुपया पर डे के हिसाब से आपने इनको जुर्माना भी अदा करना होगा। लिहाजा आपको चाहिए कि आप टाइम के ऊपर अपने महाना किस्त जो है इनको जमा करवाएं। अब दोस्तों हम बात करते हैं अगर आप हुकूमत पंजाब की आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम के तहत अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए कौन कौन से कागजात की आपको जरूरत होगी, आपने अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आपने इस वेबसाइट के ऊपर आ जाना है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे दूंगा। जैसे ही आप इसके ऊपर आएंगे तो ऊपर आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर आसान कारोबार फाइनेंस आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ ऊपर देखें तो आसान कारोबार फाइनेंस स्कीम की तमाम तर तफसीलात आपके सामने आ चुकी है। अप्लाई करने से पहले इन शर्त ज़वाबित को आपने पढ़ लेना है। अगर आप एक्सपोर्ट या SME के लिए
اپلائی کرنے جا رہے ہیں پھر آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے اور اس کی تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے آ جائے گی، کون کون سے کاغذات کی آپ کو ضرورت ہے یہاں پہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا گیا ہے۔ تو بہرحال ہم بات کرتے ہیں جی، اگر آپ آسان کاروبار فنڈ اسکیم کے تحت قرضہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جی نمبر 1 کے اوپر پاسپورٹ سائز ایک تصویر کی آپ کو ضرورت ہوگی، اس کے بعد شناختی کارڈ کے فرنٹ سائڈ اور بیک سائڈ کی آپ کو ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے ذاتی ضمانت کے اوپر قرضہ لینا ہے 50 لاکھ روپے تک تو پھر آپ کو 3 قسم کے کاغذات کی ضرورت ہوگی۔ نمبر 1 پہ تو آپ نے ایک تصویر اپلوڈ کرنی ہے، نمبر 2 کے اوپر شناختی کارڈ کے فرنٹ سائڈ بیک سائڈ آپ نے اپلوڈ کرنی ہے، نمبر 3 کے اوپر آپ نے 6 مہینے کی بینک سٹیٹمنٹ ان کو جمع کروانی ہوگی۔ اگر 1 سال کی بینک سٹیٹمنٹ آپ کے پاس ہے تو یہ بہت زبردست ہو جائے گا، آپ کا قرضہ جو ہے آسانی کے ساتھ منظور ہو جائے گا۔ اگر آپ نے 50 لاکھ روپے سے زیادہ قرضہ لینا ہے 60 لاکھ سے 3 کروڑ روپے تک تو اس کے لیے آپ کو پتہ ہے پھر ریکوائرمنٹ زیادہ ہو جاتی ہیں، اس کے لیے آپ کو زیادہ کاغذات کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہاں پہ نیچے انہوں نے بتا دیا جی درخواست شروع کرنے سے پہلے درجہ ذیل امور کو یقینی بنائیں۔ نمبر 1 کے اوپر یہ آپ کے شناختی کارڈ کے ساتھ رجسٹرڈ ایک موبائل نمبر موجود ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، رجسٹر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد 2 بندے آپ نے گواہی کے طور پہ ان کو فراہم کرنے ہیں، ان کے شناختی کارڈ کی کاپیاں اور ان کے موبائل نمبر آپ نے ان کو فراہم کرنے ہوں گے، اور یہ 2 بندے آپ کے خونی رشتہ دار نہیں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر 3 کے اوپر یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے آپ ایک فال ٹیکس فائلر ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، یعنی ایف بی آر میں آپ کا اسٹیٹس جو ہے ایکٹیو ہونا چاہیے، آپ ایف بی آر میں فائلر ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر 4 کے اوپر یہاں پر انہوں نے بتا دیا ہے نئے کاروبار کے لیے ماہانہ کاروباری آمدنی، کاروباری اخراجات اور دیگر آمدنی کا تخمینہ دستیاب ہونا چاہیے آپ کے پاس۔ موجودہ کاروبار کے لیے ان کی اصل ماہانہ تفصیلات آپ نے فراہم کرنی ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں، یہاں پہ کرائے کے معاہدے، ٹرانسفر لیٹر، رجسٹری، یوٹیلٹی بل برائے کاروبار اور رہائشی پتے کی کاپی جو بھی قابل اطلاق ہو آپ کے پاس دستیاب ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یقینی بنائیں کہ آپ درخواست کے معیار پر پورا اترتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس درخواست کی فیس دستیاب ہونی چاہیے جب آپ اپلائی کریں گے۔ اس کے بعد لاجسٹک کے لیے سیکورٹی لاگو نہیں ہوگی، آپ کے پاس ٹائر 2 قرضوں کے لیے پیش کی جانے والی سیکورٹی کی تفصیلات ہونی چاہیے جیسے کہ پراپرٹی، ٹرانسفر لیٹر، رجسٹری، فرد، حکومتی سیکورٹیز وغیرہ، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ نوٹ کر لینی ہے۔ اس کے بعد دوستوں سمپل جب آپ اس ریکوائرمنٹ کو پڑھ لیں گے سمپل آپ نے پروسیڈ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے دوستوں اس کے اوپر آپ کلک کریں گے اس کے بعد یہ رجسٹریشن فارم آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اب آپ نے اس ویب سائٹ کے اوپر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے۔ دوستوں اس فارم کو پر کرنا بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، سمپل کچھ چیزیں آپ سے پوچھی جائیں گی، آپ نے ان کو یہاں پہ لکھنا ہوگا۔ نمبر 1 کے اوپر دوستوں اسکیم ٹائپس آپ سے پوچھا جا رہا ہے، کون سی اسکیم کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں۔ تو دوستوں اگر آپ آسان کاروبار فنڈ اسکیم کے تحت اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو فنانس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں سامنے دوسرے نمبر کے اوپر آپ نے اپنا نام لکھنا ہے جو شناختی کارڈ کے اوپر لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے اپنے ہسبینڈ کا نام لکھنا ہے اگر آپ فیمیل ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ فیمیل نہیں ہیں آپ میل ہیں تو آپ نے اپنے فادر کا نام یہاں پہ لکھنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں آگے آپ نے اپنے شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے۔ اس کے بعد ای میل ایڈریس آپ نے دینی ہے، شناختی کارڈ کی ایشو ڈیٹ، اس کے علاوہ آپ کی ایج کتنی ہے، آپ کی ڈیٹ آف برتھ کتنی ہے، تمام در چیزیں آپ نے لکھنی ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ نے اپنا ایک موبائل نمبر ان کو دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں آپ اپنا پرماننٹ ایڈریس اور کرنٹ ایڈریس ان کو فراہم کریں گے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آپ نے کوئی آسان سا پاسورڈ لکھنا ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ اپنا کیپشا لکھیں گے اور رجسٹر کے اوپر آپ کلک کر دیں گے۔ اس کے بعد دوستوں آپ کی ای میل کے اوپر آپ کو ایک لنک بھیجا جائے گا ویریفیکیشن کے لیے، آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ جیسے آپ اس کو اوپن کریں گے تو آپ اس طرح کی اسکرین کے اوپر آ جائیں گے۔ اب یہاں پہ دوستوں جیسے ہی آپ کی ویریفیکیشن ہو جائے گی اب یہاں پہ اوپر آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، پاسورڈ لکھنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے جو آپ کو کیپشا دیا گیا ہے اس کو آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اور لاگ ان کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے دوستوں آپ لاگ ان کے اوپر کلک کریں گے اس کے بعد آپ کے سامنے اپلیکیشن فارم آ جائے گا، آپ نے اس آن لائن اپلیکیشن فارم کو پر کر کے جمع کروانا ہوگا۔ دوستوں یاد رکھیے گا جب آپ اپلائی کریں اگر آپ کو اپلائی کرنا نہیں آتا تو آپ کسی سے اپلائی کروا لیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جب آپ آن لائن اپلائی کرتے ہیں تو 2 چیزیں بہت زیادہ اہم ہوتی ہیں۔ نمبر 1 کے اوپر دوستوں جو آپ بینک سٹیٹمنٹ ان کو جمع کروائیں گے اس سے آپ کی مالی حیثیت کا پتہ چلے گا، آپ کی مالی حیثیت دیکھنے کے بعد ہی یہ قرضہ منظور کریں گے یا ڈیسائیڈ کریں گے آپ کو کتنا قرضہ دینا ہے کتنا نہیں دینا، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر کے اوپر جو آپ کی ذاتی معلومات ہے اس کے اندر آپ نے کسی قسم کی غلطی نہیں کرنی، آپ کے ڈیٹا کو ویریفائی کیا جائے گا، ویریفائی کرنے کے بعد ہی آپ کو قرضہ جو ہے منظور کیا جائے گا۔ دوستوں یہ وہ تمام تر تفصیلات جو اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ جو دوست بار بار کمنٹ سیکشن کے اندر یہ کہہ رہے تھے سر آسان کاروبار فنڈ اسکیم کی تمام تر تفصیلات کے اوپر ایک ویڈیو بنا دیں، اپلائی کیسے کرنا ہے اور جو نئی معلومات آئی ہیں وہ کیا ہیں، تو تمام تر تفصیلات اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔